सदर मुमलिकत के इंतखाब के लिए मैदान आज लगेगा। हुकूमती इत्तेहाद के मुश्तरका उम्मीदवार आसिफ जरदारी और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के महमूद अचकजई आमने सामने। साबिक सदर का पलड़ा भारी। MKM का सदारती इंतखाब के लिए आसिफ जरदारी को वोट देने का ऐलान। बिलावल भुट्टो का इत्तेहादी जमातों के पार्लियामेंटेरियंस के एजाज में इशाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी शरीक हुए। कहा एक मरतबा फिर आसिफ जरदारी को सदर मुमलिकत मुंतखब करवाएंगे। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज सुबह 10 बजे तलब। पोलिंग पार्लियामेंट हाउस और चारों सूबाई असम्बलियों में बगैर किसी वक्फे के शाम 4 बजे तक जारी रहेगी। पंजाब असम्बली के अरकान से अपने वालिद के लिए वोट मांगने आया हूँ। आसिफ जरदारी आपका वैसे ही ख्याल रखेंगे जैसे वो मेरा रखते हैं। बिलावल भुट्टो का मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टियों के मुश्तरका इजलास में इजहार ख्याल। मरीम नवाज ने कहा कि बिलावल ना भी आते तब भी नून लीग आसिफ अली जरदारी को वोट देती। वो सदारती इलेक्शन में हमारे उम्मीदवार हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने जिन्हें कार्टून्स कहा, वो जमात वाकई कार्टून नेटवर्क चला कर रखती है। पिछले 5 साल ऐवान सदर से मुसलसल आइन शिकनी की गई। नून लीग और पीपल्स पार्टी का मुश्तरका एजेंडा मुल्क को बहरान से निकालना है। JUI का सदारती इलेक्शन में हिस्सा न लेने का फैसला। मौलाना फजलुर रहमान किसी भी उम्मीदवार को वोट नहीं देंगे। पीपल्स पार्टी की जानिब से वोट की दरख्वास्त पर मौलाना ने साफ जवाब दे दिया। कहा पार्टी का फैसला है, सदारती इलेक्शन में किसी उम्मीदवार को वोट नहीं देना। पार्टी फैसले का पाबंद। महमूद अचकजई को भी बता दिया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सदारती उम्मीदवार महमूद अचकजई का इंतखाबात मुलतवी करने का मुतालबा। इलेक्शन कमीशन ने दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। मीडिया से बात करते हुए बोले महमूद खान अचकजई ने कहा कि असम्बलियां नामुकम्मल हैं। इलेक्शन मुलतवी करके तमाम जमातों के रहनुमाओं पर मुश्तमिल कमेटी बनाई जाए। पार्लिमानी कमेटी मसाइल का हल निकाल कर तजावीज़ दे सकती है। पानी PTI की रिहाई और मुकदमात के खात्मे का लाहा अमल बनाने का मुतालबा। मखसूस नशिस्तों का हल फौरी रोकने की दरख्वास्त मुस्तरद। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों पर आने वालों का सदारती इलेक्शन में वोट शुमार न करने की इस्तदा भी नामंजूर। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करके 13 मार्च को जवाब तलब कर लिया। जस्टिस चौधरी इकबाल ने रिमार्क्स दिए। पहले फरीकैन को नोटिस करते हैं फिर देखेंगे फरीकैन का जवाब आए बगैर कैसे आगे बढ़ सकते हैं। सिंध हाई कोर्ट की सिंध असम्बली की 3 मखसूस नशिस्तों को सदारती इंतखाब में काउंट ना करने की हिदायत। अदालत ने कहा जब तक दरख्वास्त का फैसला ना हो जाए वोट ना गिने जाए। कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तों पर 3 खवातीन और 1 अक़लियती रुकन ने हल्फ उठा लिया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की शदीद तनकीद। उमर अयूब बोले जो हल्फ लिया गया वो गैर आईनी है। पेशावर हाई कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों पर हल्फ लेने से रोका था। जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं वो कैसे चलेगा। बैरिस्टर गौहर बोले कि इस ऐवान में हमारे 180 अरकान हैं। हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के बावजूद मखसूस नशिस्तों पर हल्फ लिया गया। पंजाब असम्बली में मखसूस नशिस्तों पर 21 खवातीन और 3 अक़लियती अरकान ने हल्फ उठा लिया। ऑपोजिशन का शोर शराबा। IMF ने बानी PTI के खत का कोरा जवाब दे दिया। सियासी मसाइल पर तबसरा नहीं करते, हमारा मैंडेट मौशी मामलात तक महदूद है। IMF की नुमाइंदा एस्टर परेस के मुताबिक पाकिस्तान के साथ हमारी इंगेजमेंट का मकसद मौशी इस्तेहकाम है। स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहदे के दूसरे जायजे पर मुज़ाकरात के मुंतज़िर। मैंडेट महदूद होने के बावजूद चाहते हैं इलेक्शन तनाज़ात का पुरअमन हल किया जाए। साबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ वजारत हाउसिंग के नादहिंदा निकले। अनवारुल हक 5.5 साल मिनिस्टर इनक्लेव में रहे। किराए की मद में उनके जिम्मे वजारत के 60 लाख रुपए वाजिबुल अदा हैं। वजारत हाउसिंग ने अदायगी के लिए नोटिस जारी कर दिया। काकड़ इन दिनों भी मिनिस्टर इनक्लेव के बंगला नंबर 15 में रिहाइश पजीर है। मौलाना फजलुर रहमान ईद के बाद सड़कों पर निकलना चाहते हैं। चाहता हूं मौलाना अपने फैसले पर नजरसानी करें। रहनुमा JUI नूर आलम खान कहते हैं मुल्क इस वक्त एहतजाज का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। एहतजाज और अदम इस्तेहकाम से दुश्मन को फायदा होगा।
ہمیں پارلیمان میں آواز اٹھاتے ہوئے الیکشن ٹرائیبیونل میں جانا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی سیاسی قیدی ہیں، عام معافی دے کر رہا کیا جائے۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر مشاہد حسین کا سینٹ میں اظہار خیال، کہا مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کا حق ہے، انہیں ملنی چاہیے۔ گمشدہ افراد کا تعلق چاہے کسی بھی صوبے سے ہو، بازیاب کرایا جائے۔ اسپیکر نے علی ظفر کے مطالبے پر اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر جاری کر دی۔ قومی اسمبلی میں جو ہو رہا ہے اس سے اچھا تاثر نہیں جا رہا، سینیٹر اسحاق ڈار کا سینٹ میں اظہار خیال، کہا میثاق جمہوریت اور میثاق معیشت ملک کی ضرورت ہیں۔ 2013 میں ملک دیوالیہ ہونے جا رہا تھا، مسلم لیگ نون کی حکومت آئی اور پاکستان دنیا کی 24ویں معیشت بن گیا۔ پیش گوئی تھی ملک G20 میں جا رہا ہے، پھر پتہ نہیں کس کی نظر لگ گئی، پیناما کا ڈرامہ کس کی سازش تھی۔ سابق نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی آزاد حیثیت سے سینٹ کا الیکشن لڑیں گے، قریبی ذرائع نے تصدیق کر دی۔ ذرائع کے مطابق محسن نقوی کسی بھی جماعت کے امیدوار نہیں ہوں گے۔ سینیٹر منتخب ہونے کے بعد وفاق میں اہم ترین وزارت ملنے کا امکان۔ بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے ہونے والے نقصانات کا ازالہ کیا جائے گا، وزیر اعظم شہباز شریف کا مظفر آباد میں بارش اور برف باری کے متاثرین سے خطاب، جاں بحق افراد کے لواحقین کو 20 لاکھ، زخمیوں کو 5 لاکھ روپے فی کس دینے کا اعلان، کہا مکمل تباہ مکانات کی تعمیر کے لیے 7 لاکھ اور جزوی تباہ ہونے والے مکانات کے لیے 3.5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ حکومت بغیر کسی تاخیر کے آپ کی مدد کرے گی، جب تک آپ کے گھر دوبارہ بس نہیں جاتے چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا خیبر پختونخوا میں بارش سے متاثرین کو پیکج دینا اچھی بات، لیکن سیاسی اور نظریاتی اختلاف برقرار رہے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی صوبائی کابینہ کے اجلاس میں گفتگو، وفاق کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ رکھنے اور ساتھ بیٹھنے کا بھی اعلان، کہا ڈنڈے کے زور پر نہیں، عاجزی کے ساتھ وفاق کے ساتھ بیٹھنے پر تیار ہیں۔ صوبے کی معاشی ٹیم وفاق کے ساتھ بیٹھ کر معاملات دیکھے گی۔ بجلی کے خالص منافع کے 1510 ارب ہمیں ہر صورت ملنے چاہیے۔ بلوچستان کی ترقی کے لیے پاک فوج بھی شانہ بشانہ، آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو آوران میں سیکورٹی اور صوبے میں ترقیاتی امور پر بریفنگ دی گئی۔ سپاہ سالار نے زراعت کی اہمیت اور گرین پاکستان انیشیٹو کے لیے فوج کے عزم کو دہرایا۔ آرمی چیف کا شہداء کی قربانیوں کو زبردست خراج تحسین، آرمی چیف کی سماجی ترقی اور سیکورٹی کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ ججز تعیناتیوں کے حوالے سے رولز میں ترمیم پر غور ہو رہا ہے، وقت آ گیا ججز تقرری جوڈیشل کمیشن کا الگ سیکریٹریٹ ہو۔ چیف جسٹس قاضی فائزیزہ کا فل کورٹ ریفرنس سے خطاب، بولے کہ لاہور ہائی کورٹ کے ایک فیصلے سے الیکشن پھر ڈی ریل ہو سکتے تھے۔ خواتین کے عالمی دن کے موقع پر تقریب سے خطاب میں کہا کہ اسلام آباد میں اسلام میں خواتین کو تمام حقوق دیے گئے ہیں، آئین کے منافی کوئی قانون سازی نہیں ہونی چاہیے، معاشرے کی بیداری کے لیے خواتین کی بیداری ضروری ہے۔ IMF نے مقامی دکانداروں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے حکومت سے ٹائم فریم مانگ لیا۔ نگران حکومت نے عالمی مالیاتی ادارے سے 1 جنوری سے 30 لاکھ دکانداروں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کا وعدہ کیا، بعد میں معاملہ نو منتخب حکومت پر چھوڑ دیا۔ FBR نے تاجروں کی رجسٹریشن کے لیے موبائل ایپ بنا لی۔ ٹیکس ہدف مکمل کرنے کے لیے مقامی طور پر تیار گاڑیوں پر سیلز ٹیکس 18 سے بڑھا کر 25% کر دیا گیا۔ 1400 CC انجن اور بغیر سیلز ٹیکس 40 لاکھ مالیت والی گاڑیوں پر اطلاق۔ ملک میں تیار کردہ ڈبل کیبن 4 ویل پک اپ بھی نئے ٹیکس اسکیل میں شامل۔